لنک کرتے کرتے یہاں تک پہنچ گئے. ویسے کوکنگ آسان کام نہیں ہے، بہت بڑا آرٹ کا کام ہے یہ. ہر چیز کو مناسب مقدار میں ڈالنا جو سائنس ہے پوری. تو سرکاری افسران تو میں نے سنا ہے گلزار صاحب بالکل ہی بہت نخرے میں رہتے ہیں، بابو ہوتے ہیں. تو آپ نے کبھی کوئی کوشش کی اس طرح کی؟ بس یہ برم رہے تو اچھا ہے، حالات ایسے نہیں ہیں. رمضان صاحب کی طرف چلتے ہیں جی. اور رمضان جو ہیں وہ ہدیہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کریں گے. بڑی اچھی ان کی آواز ہے. تو جی رمضان کیا سنا رہے ہیں آج آپ؟ یہ مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے. جی پلیز. مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے. مجھ خطا کار سا مجھے خطا کار سا انسان مدینے میں رہے. بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے. بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے. یوں ادا کرتے ہیں عشاق کے محبت کی نماز. یوں ادا کرتے ہیں عشاق محبت کی نماز. سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے میں رہے. سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے میں رہے. یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی یہ بات. یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی یہ بات. زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے. زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے. چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر آزم. چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر آزم.
सामान मदीने में रहे, मुझ खता कार सा इंसान मदीने में रहे, बन के सरकार का मेहमान मदीने में रहे। माशाल्लाह बहुत बहुत खूबसूरत आवाज़ और बहुत खूबसूरत कलाम। रमज़ान साहब बहुत शुक्रिया आप आए, आपने हमें जो ये बहुत ही ज़बरदस्त सा एक माहौल बन जाता है, सुरूर सा आना शुरू हो जाता है जहाँ पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हो। आसमा, हम बहुत सारे जब इश्यूज़ की बात करते हैं तो कुछ दस्तरखान बहुत लंबे होते हैं और कुछ दस्तरखान जो हैं वो बहुत मुख्तसर होते हैं। मीडिया वहाँ पे क्योंकि मीडिया भी चीज़ों को ग्लोरीफाई करता है। आपको याद होगा हमने कई बार इस पे डिस्कस किया कि जो मॉर्निंग शोज़ हैं वो जो गरीब घरानों की बच्चियां हैं उनको एहसास कमतरी का शिकार कर देते हैं, जिस तरीके की वो शादियां और जिस तरीके के रसूम और रवाज दिखाते हैं। तो हम क्या जो मजहबी त्यौहार हैं वहाँ पे भी कहीं हमें क्वेश्चन रखनी चाहिए, जहन में ये रखना चाहिए कि हम ऐसी चीज़ें ना करें जो शायद हर शख्स नहीं कर सकता। देखिए, हमारा तो जो मज़हब है वो वैसे ही इतना सादगी का दर्स देता है, और खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो हमेशा बहुत कम खाते थे, जैसा जितना मुझे और ये मालूम है। सुन्नत भी है और ये सुन्नत है कि कम खाएं। और ये जो पूरा रोज़ा है ना, सुबह सहरी एक वक्त पे करने के बाद फिर 7 दिन खाली पेट आपने रखना है, फिर आपने एक मखसूस वक्त के ऊपर जो खाना है। तो हम जो इतने बड़े बड़े दस्तरखान सजा देते हैं उसके बाद वो बच जाता है। तो बजाय ये कि थोड़ा बनाएं और ऐसा बनाएं जो कि आपकी जो जिस्म की जो ज़रूरियात है उसको पूरा कर सके। मसलन खजूर के अंदर जो परवरदिगार ने खासियत रखी है और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है कि आप खजूर खाते हैं तो आपके जिस्म के अंदर जितनी शुगर की कमी है, तवानाई है वो उसको बहाल हो जाती है, वो पूरा कर देते हैं। इट्स लाइक चॉकलेट, यू नो, ये अरेबियन चॉकलेट है, या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी वो पसंदीदा थी और उससे पूरे आपके जिस्म की जो ज़रूरियात हैं वो पूरी हो जाती है। इसी तरह से नमक का रखा गया, इसी तरह से पानी जो है उसकी मिकदार का रखा गया। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि आपको फ्रेश भी करे, आपके जिस्म की जो कमी है उसको पूरा भी कर दे। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि शायद ये तमाम रूटीन लेने से हम लोगों का जो जिस्मानी निज़ाम है ये बेहतर हो जाएगा, हमारी सेहत भी कुछ बेहतर हो जाएगी। बिल्कुल। और उसको खाने के बाद अगर आप फजर के वक्त जब हम रोज़ा रखते हैं तो वो जो ड्यूरेशन है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है टाइम के दौरान। उस वक्त आपको भूख लग जाती है अगर आप इस टाइम पे रोज़ा खोलते हैं तो मेरा ख्याल है कि अच्छा, आपको लगता है कि इस वक्त अगर अफ्तार की जाए जो भी टाइम है और फिर सहरी तक आप ना कुछ खाएं, क्योंकि लोग, आप तो मिल रही हैं लोगों से, मैं भी मिल रही हूँ, वो सारी रात ही खा रहे हैं, सहरी तक जाग भी रहे हैं और खा भी रहे हैं। सहरी को लोग अफ्तार की बजाय सहरी पे लोगों को इनवाइट कर रहे हैं और उसके ऊपर भी इतने लवाजमात और इतनी बड़ी टेबल होती है। जितना कम रखें, जितना अच्छा रखें उतना आपके। और फिर हमारे यहाँ बड़ी खूबसूरत रिवायत है, अपने हमसायों को आप देते हैं। दुनिया की सबसे बड़ी चैरिटी आपके मुल्क के अंदर होती है और ये रमज़ान के अलावा भी होती है। तो अपने जितने जो लोग नहीं अफोर्ड कर सकते उनको मत भुलाएं। ये रमज़ान का सबसे बड़ा जो सबक है या लेसन है वो ये होना चाहिए कि जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते आप उनके साथ मिल के रमज़ान को जो सेलिब्रेट करें, शेयर करें उनको। अगर आपको जो सफ़ेद पोश लोग हैं उनका भरम रखने के लिए अगर आप कुछ कर सकते हैं, अगर ऐसे लोग जो कि आपके घर में काम करते हैं और जिनके बारे में आपको पता है, इंतजार मत करें कि कोई मांगने के लिए आएगा। ये आपकी जिम्मेदारी है इस मुआशरे में। अगर आप रहते हैं और आपके आसपास कोई भूखा सो रहा है, किसी के घर में कोई मसला है, कोई बीमारी है और आप वहाँ पे कुछ मदद कर सकते हैं, करें। क्योंकि चैरिटी का जिक्र आया, हम रोज़ाना ये बात कहते हैं आपको कि आपने जहाँ भी एहतियात और सदकात देने हैं वहाँ पे देखना है कि जो आपकी दी हुई रकम है, जो आपका दिया वातिया है, जिस भी आप जो है फॉर्म में मदद कर रहे हैं किसी की, वो सही हकदार तक जा रहा है। क्योंकि पाकिस्तान में हालात ऐसे हैं और ऐसे वाक़यात हो चुके हैं, ऐसे शवाहिद हम लोगों को मिले हैं कि हमारी रियासत के ख़िलाफ़ आपके दिए हुए एहतियात और सदकात जो हैं वो इस्तेमाल होते रहे हैं। तो इसको भी आपने रोकना है। गुलजार साहब, क्योंकि हम जो हैं बात अब करें खाने पीने की, और अभी जो आसमा ने बड़ी खूबसूरत बात की कि जो लोग कुछ किसी भी तरह से कहीं आपसे हैसियत में थोड़े से कम हैं उनका ख्याल करना। आप लोग टारगेट ज़्यादातर किसको करते हैं? मिडिल क्लास को या लोअर मिडिल क्लास? फैसिलिटेट किसको ज़्यादा करने की कोशिश होती है? जी बिल्कुल। देखिए, हमारा जो स्टेटेड पर्पस है वो तो है ही लो इनकम ग्रुप्स के जी आप हर जगह ऐसी जगह मौजूद हों
جہاں پہ عوام کو ایک سستی مارکیٹ سستی اشیاء دستیاب ہوں. لیکن ساتھ ساتھ ہماری سپر مارکیٹس بھی ہیں, ہماری منی مارکیٹس بھی ہیں, اور ان ایریاز میں ہیں جو کہ لو انکم گروپس کے نہیں سمجھے جاتے. اور جو بنیادی پرپز جب یہ قائم ہوئی تھی اس وقت سے اب تک اس میں ٹرانسفارمیشن بہت ہو چکی ہے. اب یہ ایک کارپوریشن ہے, ایک سٹور ہے, اور وہ ایسا ہی سٹور ہے جیسے آپ کے دوسرے سٹورز ہیں, مڈل کلاس ایریاز میں بھی ہیں, پاش ایریاز میں بھی ہیں. لیکن سرکاری ادارہ ہونے کے ناطے آپ کو یہ ایج ضرور حاصل ہے کہ آپ اگر چاہیں تو پرائز کنٹرول میں بہت زیادہ اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. وہ ہمارا ان بلٹ ہے, امبیڈڈ ہمارا تھیم یہی ہے. ٹھیک ہے. لیکن اب ہم موجود ہر جگہ پہ ہیں, ہر کنزیومر کے لیے موجود ہیں, اور ہر کنزیومر کے آئٹمز ہمارے پاس موجود ہیں. جو میں میسج دینا چاہ رہا ہوں کہ ان 22 کموڈیٹیز, اچھا ایک اور جو امپورٹنٹ مجھے بات کر دینی چاہیے, 22 کموڈیٹیز ایسی ہیں جس پہ اوپر گورنمنٹ آف پاکستان کا رمضان پیکیج ہے جو ہم گورنمنٹ آف پاکستان کے لیے مینیج کر رہے ہیں اس وقت. وہ تو ہماری مارکیٹ سے اس وقت بہت ہی لویسٹ پرائس اور بیسٹ کوالٹی جو میں پہلے آپ سے کہا وہ موجود ہیں. اس کا فائدہ گورنمنٹ آف پاکستان ڈائریکٹلی چاہ رہی ہے کہ ہر آدمی تک پہنچے. اس کے ساتھ پیرل ہمارا کوئی 1300-1400 آئٹمز کا جو باقی گڈز ہیں وہ ساری کی ساری ہر طبقے کے لیے ہیں. فرق صرف یہ ہے کہ عام سٹور سے بہت سستی ہیں. اب صرف وہ پرانا نیریٹو توڑنے کی بات ہے کہ شاید یوٹیلیٹی سٹور پہ جائیں گے تو کوئی اچھی چیز نہیں ملے گی, سستی نہیں ملے گی. دو بدوں کو تو آپ نے راضی کر لیا. اب میرا خیال ہے جو سن رہے ہیں بلکہ تینوں کو, بابر بھی. بس میں یہ ویسے دیکھنا جاتی تھی پہلے, میں تو بڑا ریگولرلی جاتی تھی اپنے گھر کا, چونکہ میں گروسری ساری خود ہی مہینے کی بھی رکھتی ہوں تو میں, لیکن اب اس وقت کوالٹی کا بہت ایشو تھا تو اب میں, لیکن اب آپ نے اتنی ساری گفتگو سنی ہے تو آپ دیکھتے نے ہیں کس دن چھاپا مارے. اب آپ جائیے اور یہ نیریٹو آپ کو ٹوٹا ہوا نظر آئے گا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ہر جگہ موجود ہے. گلگت بلتستان, سکردو, اس کے بعد آپ کا کشمیر ہے, بلوچستان ہے, دیہاتوں میں ہے, 70% یونین کاؤنسلز میں ہے. میں نے کبھی غور نہیں کیا تھا, ابھی میں اپنے گاؤں کی طرف گیا ہوں تو میرے گاؤں میں بھی ایک یوٹیلیٹی اسٹور ہے, مجھے پتہ نہیں تھا. تو ہمیں پتہ نہیں ہوتا, ہم تھوڑا سا ایکسپلور نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے. 70% یونین کونسلز میں ہیں یوٹیلیٹی سٹورز, اور یہ اچھی بات ہے. بابر, رمضان میں ہم ویسے بھی آنیسٹی ہم نے بچپن سے یہی پڑھا ہے کہ بیسٹ پالیسی ہوتی ہے. لیکن جب آپ فروٹ بیچنے والوں کو دیکھتے ہیں گلی کے نکڑ پہ ہوں, وہ سارے لوگ جو کہتے ہیں کہ ملک میں کرپشن ہے اور وہ خود کرپشن کرے ہوتے ہیں. دودھ والا دودھ میں پانی ملا رہا ہے. پہلے بھی یہ کہہ رہی تھی کہ آپ لوگوں کو معاشرہ الزامات جو ہے نا ہم لگاتے ہیں کہ جی بڑے لوگ کرپشن کرتے ہیں, جی انڈسٹریز کرتے ہیں. میں وہی کہہ رہی ہوں, بریکٹ کیا ہوا ہے. ہاں, جو جس لیول پہ ہے, جس طرح آسمہ نے کہا کہ اگر دودھ بیچنے والا ہے وہ پانی ڈال کے دیتا ہے, فروٹ والا کیا کرتا ہے, وہ جو کیلے اچھے والے ہیں وہ سامنے رکھتا ہے, اور جب کسی کسٹمر نے لینے ہیں تو ان کو وہ گلے کھڑے دے دیتے ہیں. بات کاٹوں گی, بریک ایک لینی ہے جی. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے مہمان ادھر ہی کچھ مزید باتیں ان سے کریں گے. کہیں جائیے گا مت, ہمارے ساتھ رہیے. میری ہر صبح کی شروعات 8 بڑے شہروں سے شائع ہونے والے مؤثر ترین خبریں سے. پنجاب کی سچی تصویر, روزنامہ خبراں. خبریں گروپ 16 کروڑ جذبوں کا امین. وادی مہران کا آکاس خبرون, ملک کے 4 شہروں سے اشاعت. پاکستان کا سب سے زیادہ شائع ہونے والا دوپہر کا روزنامہ نیا اخبار. سچے کھرے پاکستان کی آواز. خبریں گروپ, ہر وقت بر وقت. Communication, commerce, connectivity, cooperation. Embrace opportunities. Embrace Kunming. میری ہر صبح کی شروعات 8 بڑے شہروں سے شائع ہونے والے مؤثر ترین
खबरें से पंजाब की सच्ची तस्वीर रोजनामा खबरा खबरें ग्रुप 16 करोड़ जज्बों का अमीन वादिये मेहरान का आकाश खबरून मुल्क के 4 शहरों से अशात पाकिस्तान का सबसे ज्यादा शाया होने वाला दोपहर का रोजनामा नया अखबार सच्चे खरे पाकिस्तान की आवाज खबरें ग्रुप हर वक्त बर वक्त महंगाई का खौफ नया यूटिलिटी स्टोर मयारी अशिया बचत के साथ वजीर आजम रमजान रिलीफ पैकेज के तहत 22 बुनियादी अशिया पर $2.25 अरब की सब्सिडी 1300 से जायद दीगर अशिया पर भी खुसूसी रियायत महंगाई नहीं आवाम की भलाई। मेरी हर सुबह की शुरुआत 8 बड़े शहरों से शाये होने वाले मौसर तरीन खबरें से पंजाब की सच्ची तस्वीर रोजनामा खबरा खबरें ग्रुप 16 करोड़ जज्बों का अमीन वादिये मेहरान का आकाश खबरून मुल्क के 4 शहरों से अशात पाकिस्तान का सबसे ज्यादा शाया होने वाला दोपहर का रोजनामा नया अखबार सच्चे खरे पाकिस्तान की आवाज खबरें ग्रुप हर वक्त बर वक्त